डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। आज हम मिलर हार्ले ज़ूलॉजी 5 एडिशन के चैप्टर नंबर 8, इसका नाम एनिमल लाइक प्रोटिस्ट है, उसके अंदर हम जो टॉपिक डिस्कस करने लगे हैं वो है सुपर क्लास राइज़ोपोडा। तो स्टूडेंट्स आज का हमारा जो लेक्चर नंबर है वो 9 है। इससे पहले हम 8 लेक्चर जो हैं वो डिस्कस कर चुके हैं इस चैप्टर के। प्रीवियस हमारे पास जो क्लासेस थी, जो फाइलम थे, हमने उनको भी डिस्कस किया है। तो आज हम सुपर क्लास राइज़ोपोडा देखेंगे। तो स्टूडेंट्स ये एक ऐसी क्लास है जिसके अंदर हमारे पास अमेबा हैं और इसमें वैरायटीज़ ऑफ अमेबा हैं इस क्लास के अंदर। तो कौन कौन सी इसके अंदर वैरायटीज़ हैं हम उनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट्स हमारे पास ऐसे अमेबा हैं जो कि नेकेड हैं, इट मीन उनके ऊपर शेल या उनके अंदर कोई टेस्ट मौजूद नहीं है। दूसरा हमारे पास ऐसे अमेबा हैं जिनकी बॉडी के ऊपर शेल होता है और उनको हम टेस्ट या शेल्ड अमेबा कहते हैं। और हमारे पास कुछ ऐसे भी अमेबा हैं जो फ्री लिविंग हैं और जानदारों में, ख़ास तौर पर अगर हम ह्यूमन की बात करें तो उनमें डिफरेंट डिजीज़ काज करते हैं, यानी कि पैथोजेनिक जो अमेबा हैं वो भी प्रेजेंट हैं। तो स्टूडेंट्स इन तमाम को हम डिटेल से डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स अगर हम बात करें तो हम डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे पास जो अमेबा हैं वो किस फॉर्म में हैं, या तो फिर वो नेकेड फॉर्म में हैं या फिर वो टेस्ट या शेल की मदद से उनकी जो बॉडी होती है वो, उनका जो सेल होता है वो कवर्ड होता है। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम नेकेड अमेबा जो हैं हम उनकी बात करते हैं। नेकेड अमेबा ऐसे अमेबा हैं जो ये तो डेफिनेटली पहले यूनिसेलुलर हैं, लेकिन इनकी बॉडी के ऊपर कोई शेल या कोई टेस्ट इनके अंदर प्रेजेंट नहीं होता। सो डेट्स वाई हम इनको नेकेड अमेबा कहते हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स अगर हम बात करें तो वो कहता है कि इनका हैबिटेट क्या है, मतलब ये कहाँ पर रहते हैं, कौन कौन से इन्वायरमेंट में रहते हैं। तो हैबिटेट के बारे में वो बताता है कि ये फ्रेश वाटर हैं, इट मीन ये ऐसे पानी में रहते हैं जिसके अंदर साल्ट की कंसंट्रेशन कम हो। तो ऐसे वाटर को हम फ्रेश वाटर कहते हैं, जिसमें हमारे पास रिवर्स का पानी है, हमारे पास लेक्स का पानी है, हमारे पास स्ट्रीम्स का पानी है, हमारे पास पॉन्ड्स का पानी है। ऐसा पानी जिसके अंदर साल्ट की कंसंट्रेशन कम हो उसे फ्रेश वाटर कहा जाता है। और ऐसा वाटर जिसमें रिलेटिवली साल्ट कंसंट्रेशन ज़्यादा हो उसे मैरीन वाटर कहते हैं। लेकिन इनकी अगर हम बात करें तो ये फ्रेश वाटर हैबिटेट्स के अंदर ज़्यादा पाए जाते हैं। उसके बाद जैसे हो कि उसने कहा है कि लेक्स वगैरह हैं, पॉन्ड्स वगैरह हैं, स्लो मूविंग स्ट्रीम्स हैं, उनके अंदर होते हैं। फ्रॉम वेयर, यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, फ्रॉम वेयर, जहाँ से। इसका मतलब है कोई ना कोई फ़ायदा इनका छुपा है वहाँ पर, जहाँ पर चूँकि ये फ्रेश वाटर में लेक्स, पॉन्ड्स, स्लो मूविंग जो स्ट्रीम्स हैं उनके अंदर रहते हैं। वहाँ पर क्यों रहते हैं, उसकी रीज़न स्टूडेंट्स ये है कि ये वहाँ से खुराक हासिल करते हैं, वहाँ से ये फूड हासिल करते हैं। अच्छा, तो फूड, ये इनका जो फूड है वो कौन सा होता है। तो स्टूडेंट्स वो कहता है कि जो स्मॉल प्रोटिस्ट वगैरह होते हैं ये उनको खाते हैं, और साथ में जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं फ्रेश वाटर के अंदर ही उसको एज अ फूड इस्तेमाल करते हैं। सो स्टूडेंट्स हमने हैबिटेट के बारे में डिस्कस किया कि दे आर फ्रेश वाटर, दे आर लिविंग इन द फ्रेश वाटर इन्वायरमेंट लाइक पॉन्ड्स, स्लो मूविंग स्ट्रीम्स, रिवर्स, इन तमाम चीज़ों के अंदर ये रहते हैं। और ये वहाँ पर क्यों रहते हैं, क्योंकि इन एरियाज़ में ऐसे पानी के अंदर, फ्रेश वाटर के अंदर ज़्यादातर जो बैक्टीरिया वगैरह हैं वो इजीली इनको मिल जाते हैं, वहाँ पर इनको प्रोटिस्ट मिल जाते हैं ताकि ये वहाँ से खुराक हासिल कर सकें। उसके बाद स्टूडेंट्स इनके फीडिंग के बारे में देखते हैं कि ये फीडिंग का जो प्रोसेस है ये कैसे करते हैं। तो वो कहता है कि ये इनगल्फिंग करते हैं फूड की, यानी कि फूड को इनगल्फिंग मेथड के ज़रिए से ये खुराक हासिल करते हैं। यानी कि फीडिंग का जो प्रोसेस है वो इनगल्फिंग मेथड है। इनगल्फिंग मेथड को हम प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स अगर हम इनके लोकोमोशन की बात करें तो हमें पता है कि जिस दिन हमने ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो वहाँ पर हमने डिस्कस किया था कि इनके अंदर जो लोकोमोटरी स्ट्रक्चर्स होती हैं वो सूडोपोडिया होते हैं,
اور یہ سم ٹائم جو سوڈوپوڈیا اس کو خوراک کو انجسٹ کرنے کے لیے یا اینڈوسائٹوسس کے لیے یا انگلفنگ آف مٹیریل کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. تو وہاں پر ہم نے سوڈوپوڈیا کے 2 فنکشنز پڑھے تھے کہ یہ خوراک کو بھی اینڈوسائٹوسس کے ذریعے سے یا انگلفنگ سے باڈی کے اندر یا سیل کے اندر لے کے جاتے ہیں، اور ساتھ میں انہی ٹیمپریری جو ایکسٹینشن جن کو ہم سوڈوپوڈیا کہتے ہیں انہی کو وہ خوراک کے اسی کو وہ لوکوموشن کے طور پر بھی استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹس کو کہتا ہے کہ جو یہ بیکٹیریا جو ہمارے پاس جتنے بھی امیبا ہیں جو آج ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، اس کے بارے میں وہ بتاتا ہے کہ جب ان کا سائز فل ہو جاتا ہے، اٹ مین کہ جب یہ میچورٹی کو پہنچ جاتے ہیں تو اس وقت ان کے اندر ریپروڈکشن ہوتی ہے. بٹ ون تھنگ دیٹس ویری امپورٹنٹ ٹو کیپ ان یور مائنڈ از دیٹ دے ہیو نو سیکشل ریپروڈکشن، اونلی asexual means of reproductions are there reported in such type of organisms which are known as amoeba. یعنی کہ جتنے بھی animal like ہمارے پاس پروٹسٹ ہیں ان کے اندر موسٹلی جو ہے asexual reproduction ہوتی ہے، اور یہ جو آج کی ہم کلاس پڑھنے لگے ہیں تو اس کے اندر تو sexual reproduction reported ہی نہیں ہے، only asexual reproduction ایسے organisms کے اندر ہوتی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ جب ایک آرگنزم فل سائز کو، ایک امیبا اپنا فل سائز جو ہے وہ اٹین کر لیتا ہے تو اس وقت وہ کیا کرتا ہے، ریپروڈیوس کرتا ہے اے سیکشولی، یعنی کہ وہ اس میں کوئی فیوژن آف جو گیمیٹس وغیرہ ہے وہ اس میں انوالو نہیں ہوتی. تو کوئی بھی ایسی ریپروڈکشن جس میں فیوژن آف گیمیٹس نہ ہو وہ ہمارے پاس اے سیکشول ریپروڈکشن ہوتی ہے. اور اگر ہم اے سیکشول ریپروڈکشن کی بھی بات کریں تو بہت ساری ریپروڈکشن کی ٹائپس ہیں، لیکن ان ٹائپس میں سے کون سی یہ سیکشل ریپروڈکشن کی ٹائپس ان کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ ان آرگنزمز کے اندر جب یہ اپنی میچورٹی کو پہنچ جاتے ہیں یا اپنا فائنل سائز اٹین کر لیتے ہیں تو ان کے اندر اے سیکشل ریپروڈکشن جو ہے وہ بائنری فیشن کے ذریعے سے ہوتی ہے. اور اسٹوڈنٹس ہمیں پتہ ہے، ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں اس چیپٹر کے سٹارٹ کے اندر کہ اگر ایک آرگنزم 2 حصوں میں ٹوٹ جاتا ہے اور دونوں حصے گرو کر کے نیو آرگنزم بنا دیتے ہیں تو اسے ہم بائنری فیشن کہتے ہیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹس وہ کہتا ہے کہ نو سیکشول ریپروڈکشن ان دس گروپ، کہ آج جو ہم سپر کلاس رائزوپوڈا پڑھ رہے ہیں تو اس کے اندر کوئی سیکشول ریپروڈکشن نہیں ہوتی. اس کے تمام ممبرز جو ریپروڈیوس کرتے ہیں وہ اے سیکشول مینز سے کرتے ہیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹس وہ کہتا ہے کہ اب ہم ڈسکس، پہلے تو ہم نے پڑھے ہیں نیکڈ امیبا یعنی کہ جن کے اوپر شیل نہیں ہوتا. اب ہم ڈسکس کرنے لگے ہیں ٹیسٹ یا شیلڈ امیبا، ایسے امیبا جن کی جو باڈی ہوتی ہے وہ کورڈ ہوتی ہے ٹیسٹ کے ساتھ یا شیل کے ساتھ. تو ایسے امیبا کو ہم ٹیسٹ یا شیلڈ امیبا کہتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس سب سے پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی جو سیل کے باہر جو شیل ہوتا ہے، جو ٹیسٹ ہوتا ہے، وہ کیمیکلی کون کون سے کیمیکل سے ہو سکتا ہے. اٹ مین کہ اس کی کیمیکل کمپوزیشن کیا ہے. وہ کہتا ہے ہمارے پاس کچھ ایسے بھی امیبا ہیں جن کے باہر جو شیل ہوتا ہے وہ پروٹین کا بنا ہوتا ہے. سو دیٹس وائی ہم اس شیل کو پروٹینیشیس شیل کہتے ہیں. کچھ ایسے بھی ہمارے پاس امیبا ہیں جن کا جو شیل ہے وہ کیلشیم کاربونیٹ سے بنا ہوتا ہے. تو پھر ایسے ہمارے پاس جو امیبا جن کا شیل کیلشیم کاربونیٹ سے بنا ہوگا اس شیل کو ہم کلکیریس شیل کہیں گے. اس کے بعد ہمارے پاس کچھ ایسے بھی امیبا ہیں جن کا شیل سلیکا سے بنا ہوتا ہے تو اسے ہم سلیسیس شیل کہیں گے. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو پولیسیکرائڈ سے ان کا شیل بنا ہوتا ہے تو انہیں ہم، جس میں پولیسیکرائڈ میں کامنلی ان کے اندر کائٹن پایا جاتا ہے تو وہ شیل جو ہوگا اسے ہم کائٹینیس شیل کہیں گے. اور سم ٹائم کچھ ایسے بھی ہمارے پاس امیبا ہوتے ہیں کہ جن کا جو شیل ہوتا ہے وہ منرل پارٹیکل سے بنا ہوتا ہے، سینڈ پارٹیکل اس کے اندر ڈپازیٹڈ ہوتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں اوپر سے ایک شیل بنا دیتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس اسی بات کو رپیٹ کرتا ہے کہ جو کیمیکل کمپوزیشن ہے شیل یا ٹیسٹ کی، اس کی اگر ہم بات کریں وہ کہتا ہے کہ یہ شیل پروٹین سے بنا ہوا ہو اگر تو اسے ہم پروٹینیشیس شیل کہتے ہیں. اگر یہی شیل کیلشیم کاربونیٹ سے بنا ہوا ہو تو اسے ہم کلکیریس شیل کہتے ہیں. اگر یہی کائٹن یعنی پولیسیکرائڈ سے بنا ہو تو اسے ہم کائٹینیس شیل کہتے ہیں. اگر وہ سلیکا سے بنا ہو تو اسے ہم سلیشیس شیل کہتے ہیں. اٹ مین کہ جس چیز سے بھی یہ بنا ہوگا شیل
उसी चीज़ से, उसी केमिकल से उस शेल को नाम दे दिया जाता है। जैसे प्रोटीन से बना हुआ तो प्रोटीनीशियस है, उसके बाद अगर वो पॉलीसेकेराइड से, काइटन से बना हुआ तो काइटेनियस है, सिलिका से बना हुआ तो सिलीशियस है। सो उसी केमिकल के साथ उसको नाम दे दिया जाता है। उसके बाद स्टूडेंट्स अब हम इनकी एग्जांपल्स देखते हैं। हमने कहा है कि ये जो शेल्ड अमेबा होते हैं, अब हम एग्जांपल्स देखते हैं कि विच टाइप ऑफ अमेबा आर देयर विच हैविंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेल्स इन देयर अराउंड देयर बॉडी और अराउंड देयर सेल। तो सबसे पहले वो कहता है कि हमारे पास जो ऑर्गेनिज़म है उसका नाम है आर्सीला। आर्सीला एक्चुअल में ऐसा अमेबा है जिसकी बॉडी के ऊपर शेल पाया जाता है, और ये फ्रेश वाटर अमेबा है। ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि मोस्ट ऑफ द मेंबर्स ऑफ सुपर क्लास राइजोपोडा आर लिविंग इन द फ्रेश वाटर environment, so that's why we can say that these are also, Arcilla is also fresh water amoeba. So students, वो कहता है कि ये फ्रेश वाटर अमेबा है, ये शेल्ड अमेबा है, इसका शेल जो होता है वो ब्राउन होता है, ये फ्लैट होता है लोअर साइड से, और ऊपर वाली इसकी जो साइड होती है वो डोम शेप्ड होती है, गुंबद नुमा होती है। यहाँ पर देखें तो इसके करैक्टरिस्टिक्स में हमने पढ़ा है कि ये फ्रेश वाटर होता है, ये शेल्ड होता है, इसका शेल ब्राउन कलर में होता है, शेल की जो लोअर पोर्शन होता है वो फ्लैट होता है। जैसे ये मेरा हाथ है, ये फ्लैट है, तो ऊपर इस तरीके से डोम शेप यानी कि गुंबद नुमा होता है। तो अब वो कहता है कि ऊपर साइड से तो ये फ्लैट होता है, जबकि लोअर साइड से ये क्या होता है, ऊपर वाली साइड से ये क्या होता है, डोम शेप्ड होता है। उसके बाद वो कहता है कि इनका जो शेल होता है वो प्रोटीन से बना होता है। अगर ये शेल प्रोटीन से बना हुआ है तो स्टूडेंट्स वी कैन आल्सो से दैट द शेल प्रेजेंट इन द आर्सीला इज़ प्रोटीनीशियस शेल। उसके बाद स्टूडेंट्स हम बात करते हैं, हमारे पास जो नेक्स्ट एग्जांपल है उसका नाम है डाइफ्लूजिया। तो ये भी हमारे पास शेल्ड अमेबा है, दैट इज़ आल्सो प्रेजेंट इन द फ्रेश वाटर इन्वायरमेंट। ये भी फ्रेश वाटर इन्वायरमेंट के अंदर होता है। अब वो कहता है कि जो फ्रेश वाटर है यानी कि डिफ्लूजिया जो है ये भी टेस्ट अमेबा है, यानी कि इसकी बॉडी के ऊपर टेस्ट होता है। उसके बाद इसके टेस्ट की शेप बता रहा है कि वो वास लाइक होता है, यानी कि गुलदान की तरह इसकी शेप होती है। अब उसकी केमिकल कंपोजिशन बता रहा है कि जो डाइफ्लूजिया है इसका जो शेल होता है वो मिनरल पार्टिकल से बना होता है, यानी कि जो हमारे पास आर्सीला है इसका शेल बना होता है प्रोटीन से, यानी कि प्रोटीनेशियस शेल है। अच्छा, ये जो डाइफ्लूजिया है इसका जो शेल है वो मिनरल पार्टिकल से बना होता है। अब स्टूडेंट्स हमारे पास ये देखें, ये डायग्राम है हमारे पास, ये सारा जो है इसके अंदर ये अमेबा है, लेकिन ऊपर ये यहाँ पर इसका जो है टेस्ट या शेल बना हुआ है। तो अभी हमने कहा है कि ये वाला जो शेल है ये किससे बना होता है, मिनरल पार्टिकल से बना होता है। अच्छा, तो अब इसका मतलब है कि ये भी हमारे पास, डाइफ्लूजिया भी हमारे पास टेस्ट अमेबा है। अब वो कहता है कि अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, तो पिछले लेक्चर में हमने डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ सूडोपोडिया पढ़ी थी, जिसमें हमने लोबोपोडिया भी पढ़ा था, जिसमें हमने फिलोपोडिया पढ़ा था, जिसमें हमने रेटिकुलोपोडिया पढ़ा था, जिसके अंदर हमने ऑक्सोपोडिया पढ़ा था। सो डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ सूडोपोडिया पढ़े थे और उनके हमने फंक्शंस भी डिस्कस किए थे। तो उनमें से एक हमारे पास जो पहली फॉर्म थी सूडोपोडिया की वो लोबोपोडिया थी, और हमने कहा था कि वो ब्रॉड होते हैं, उसमें एक्टोप्लाज्म और एंडोप्लाज्म दोनों होते हैं। तो ये हमारे पास जो डाइफ्लूजिया है इसके अंदर जो आउटसाइड द एरिया वहाँ पर तो टेस्ट या शेल होता है, लेकिन जो लोअर पोर्शन होता है ना वहाँ से अमेबा जो है वो अपने सूडोपोडिया को बाहर निकालता है। तो यहाँ पर देखें तो ये एक्चुअल में सारे इसके जो हैं ये सूडोपोडिया हैं, सूडोपोडिया। लेकिन अब हमने देखना है कि ये सूडोपोडिया की कौन सी टाइप है। तो स्टूडेंट्स ये सूडोपोडिया के बारे में हमने पढ़ा था कि जो कि ब्रॉड होता है, जिसमें एक्टोप्लाज्म और एंडोप्लाज्म दोनों होते हैं, उसे लोबोपोडिया कहते हैं। तो यहाँ पर देखें ये ब्रॉड एरियाज़ हैं इसके। सो डेट्स वाई इस डाइफ्लूजिया के अंदर जो सूडोपोडिया हैं वो लोबोपोडिया हैं। इट मीन कि इसके अंदर लोबोपोडिया एग्जिस्ट कर रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टूडेंट्स हम देखते हैं, यानी कि पहले हमने नेकेड देख लिए, उसके बाद हमने टेस्ट और शेल्ड अमेबा देख लिए। अब हम ऐसे अमेबा को देखने लगे हैं जो फ्री लिविंग हैं,
جو ہے ہیومن میں اور باقی جو اینیملز ہیں ان کے اندر بیماریاں پھیلاتے ہیں، جن کو ہم پیتھوجینک امیبا کہتے ہیں، ان کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں کہ وہ کون کون سے ہیں اور کون کون سی بیماریاں پھیلاتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ سب سے پہلے میرے پاس وہ کہتا ہے کہ ان فری لیونگ امیبا میں اینٹ امیبا ہسٹولائٹیکا، یعنی کہ ایک امیبا ہے جو فری لیونگ ہے، جس کے اوپر کوئی شیل نہیں ہوتا، اس کا نام اینٹ امیبا ہسٹولائٹیکا ہے۔ یہ پیتھوجینک ہے، یعنی کہ یہ بیماریاں پھیلاتا ہے۔ دیکھتے ہیں کون سی بیماریاں کون سے اینیملز میں پھیلاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ کاز کرتا ہے انفیکشن ود آؤٹ شوئنگ دا سمٹمز، اٹ مین یہ تو بہت زیادہ ڈینجرس ہے، چونکہ یہ اپنی انفیکشن بھی کاز کرتا ہے لیکن اس کی سمٹمز بھی شو نہیں ہوتی۔ اب وہ کہتا ہے کیسے؟ سب سے پہلے تو ہم نے پڑھا کہ یہ فری لیونگ ہے، اس کا نام اینٹ امیبا ہسٹولائٹیکا کا ایک ایگزامپل ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ یہ پیتھوجینک ہوتے ہیں، یہ انفیکشن بھی کاز کرتے ہیں لیکن یہ اپنی سمٹمز بھی نہیں چھوڑتے، اٹ مین کہ یہ زیادہ ڈینجرس ہوتے ہیں بجائے ان آرگنیزمز کے یا کمپیریٹیولی ان آرگنیزم کے جو بیماریاں تو پھیلاتے ہیں لیکن سمٹمز دیتے ہیں، تو ان کا بر وقت علاج ہو سکتا ہے۔ تو ایسے آرگنیزم جو انفیکشن تو کاز کرتے ہیں لیکن سمٹمز شو نہیں کرتے، تو وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ اب اسٹوڈنٹس وہ کہتا ہے کہ یہ ہمارے پاس جو اینٹ امیبا ہسٹولائٹیکا ہے، یہ رہتا کہاں پر ہے؟ تو اس کے ہیبیٹیٹ کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں کہ ویئر دس اینٹ امیبا ہسٹولائٹیکا از ایکچولی لیونگ ٹو انفیکٹ دی ڈفرنٹ ٹائپس آف اینیملز۔ وہ کہتا ہے کہ یہ فولڈنگ آف انٹسٹائنل وال میں رہتا ہے، یعنی کہ جو انٹسٹائن ہوتی ہے اس کی جو فولڈنگز ہوتی ہیں یہ وہاں پر رہتا ہے۔ وال اینڈ فیڈ آن دا میوکس۔ تو اب اسٹوڈنٹس بات یہ ہے کہ جو بھی میملز کی یا اینیملز کی انٹسٹائن ہوتی ہے وہاں پر میوکس کی پروڈکشن لازمی ہوتی ہے۔ تو یہ جو اینٹ امیبا ہسٹولائٹیکا ہے یہ میملز کی یا اینیملز کی انٹسٹائن میں رہتا ہے اور وہاں سے یہ میوکس کو کھاتا رہتا ہے، اس سے خوراک حاصل کرتا رہتا ہے۔ تو یہی بات اسٹوڈنٹس کو لکھتا ہے کہ یہ کاز کرتا ہے انفیکشن ود آؤٹ شوئنگ سمٹمز۔ ہیبیٹیٹ میں وہ کہتا ہے، ہیبیٹیٹ کے میننگز ہوتے ہیں کہ کوئی بھی آرگنیزم کہاں پر رہ رہا ہے، یعنی کہ لیونگ پلیس۔ تو اس کی لیونگ پلیس وہ کہتا ہے کہ فولڈنگ آف انٹسٹائنل وال میں یہ رہتا ہے اور وہاں سے یہ میوکس کو فیڈ کرتا رہتا ہے۔ اب ہم نے نیکسٹ اسٹوڈنٹ دیکھنا ہے کہ ایک جاندار کی یہ جو اسمال انٹسٹائن ہے وہاں تک تو یہ پہنچ گیا جہاں سے یہ خوراک بھی حاصل کر رہا ہے، تو ایک بندے سے دوسرے بندے میں، یعنی کہ یہاں پر یہ پیراسائٹ کے طور پر رہ رہا ہے، تو ایک ہوسٹ سے پھر دوسرے ہوسٹ میں یہ ٹرانسمٹ کیسے ہوتا ہے، یعنی کہ اب ہم اس کا میتھڈ آف ٹرانسمیشن ڈسکس کرنے لگے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ اس کی جو ٹرانسمیشن ہے وہ کیسے ہوتی ہے؟ وہ کہتا ہے اس کی جو ٹرانسمیشن ہے یہ سسٹ کے ذریعے سے ہوتی ہے۔ اب اسٹوڈنٹس دیکھنا یہ ہے کہ یہ سسٹ کیا ہوتے ہیں۔ کوئی بھی آرگنیزم جب سسٹ بناتا ہے تو یہ اپنے آپ کے باہر ایک کورنگ بنا لیتے ہیں، ان کے اوپر جو باہر والی پروٹیکٹیو کورنگ ہوتی ہے اس کے اندر یہ موجود ہوتے ہیں۔ تو اینیمل یہ آرگنیزم پلس وہ جو اوپر کورنگ ہوتی ہے، جو پروٹیکٹیو کورنگ ہوتی ہے، اسے ہم سسٹ کہتے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ یہ سسٹ کی فارم میں اپنے آپ کو تبدیل کر لیتا ہے، پھر جس ہوسٹ میں یہ پہلے موجود ہے اس کے ڈائجسٹیو سسٹم کے ذریعے سے، اس کے فیسز کے ذریعے سے، اس کے ویسٹ مٹیریل کے ذریعے سے باڈی سے باہر چلا جاتا ہے۔ باڈی سے باہر یہ ڈیمیج نہیں ہوتا، یہ مرتا نہیں ہے۔ یہ کیوں نہیں مرتا؟ کیونکہ اس کے باہر سسٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر کورنگ ہوتی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ وہ جو ویسٹ مٹیریل ہے اگر سم ٹائم کسی بھی اور آرگنیزم کا فوڈ ان سے کنٹیمنیٹ ہو جاتا ہے، آلودہ ہو جاتا ہے، تو اس کے فوڈ میں چلا جائے گا، پھر جو اینیمل فوڈ کھائے گا یہ اس کے فوڈ کے ذریعے سے اینیمل کے انٹسٹائن میں چلا جائے گا، وہاں پر جا کر یہ اپنے انسسٹ کو توڑ دے گا، یعنی کہ جو باہر والی کورنگ ہے اس سے باہر نکل آئے گا اور یہ پھر اپنا پیراسائٹک موڈ آف نیوٹریشن شروع کر دے گا۔ تو یہی وہ کہتا ہے کہ یہ سسٹ کی فارم میں پاس آؤٹ ہوتا ہے، فیکل ٹرانسمیشن ہوتی ہے، اس کے اندر فیکل کنٹیمنیشن کرتا ہے یہ فوڈ کی، اور اس کے بعد یہ لیو کر دیتا ہے اپنے سسٹ کو جب یہ کیا کرتا ہے، فولڈنگ آف انٹسٹائنل وال آف انادر ہوسٹ میں جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس یہ میں بات ریپیٹ کرنے لگا ہوں کہ ہیبیٹیٹ ان کا کیا ہے کہ یہ سمال انٹسٹائن میں رہتے ہیں، اس کی جو والز ہیں، جو وال کی فولڈنگ ہے وہاں پر رہتے ہیں۔ پھر ایک ہوسٹ سے دوسرے میں کیسے ٹرانسمٹ ہوتے ہیں؟ چونکہ یہ
अपने आप को किस में, सिस्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं। जब ये सिस्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं तो फिर यही सिस्ट जो होते हैं वो फीसेस के ज़रिए से बाहर निकलते हैं। वही जो सिस्ट होते हैं वो अगर किसी और ऑर्गेनिज़म के फूड में शामिल हो जाते हैं तो कोई एनिमल अगर उस फूड जिसके अंदर ये सिस्ट है उसको खाता है तो ये उसके ज़रिए से दूसरे होस्ट में चले जाते हैं। अब स्टूडेंट्स हमने देखना ये है कि ये बीमारियां कौन सी फैलाते हैं, यानी कि ये कौन कौन सी डिजीज़ काज करते हैं। तो वो कहता है स्टूडेंट्स इसकी डिजीज़ में हमारे पास अमेबिक डाइसेंट्री है। बात ये है कि ये जो डाइसेंट्री होती है ये क्या होती है। वो कहता है कि डाइसेंट्री या अमेबिक डाइसेंट्री मीन अमेबा की मदद से पेचेस जो लग जाते हैं, जो मोशंस वगैरह होते हैं जिसमें जो वेस्ट मटेरियल है उसके अंदर म्यूकस प्लस ब्लड ये वाली चीज़ें आने लग जाती हैं तो उसे डाइसेंट्री कहते हैं। तो एक्चुअल में वो इस अमेबा की वजह से वो अमेबिक डाइसेंट्री हो रही होती है। उसके बाद अल्सरेशन इन द लोअर इंटेस्टाइनल ट्रैक। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर ये लास्ट पॉइंट को समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हम अल्सर की बात करें तो क्या हमारे माइंड में आता है कि व्हाट इज़ अल्सर। तो स्टूडेंट्स ये एक्चुअल में ज़ख़म होता है। अगर कोई ज़ख़म हमारे बॉडी से बाहर यानी एक्सटर्नल हो तो उसे वाउंड कहते हैं, और अगर ज़ख़म हमारे बॉडी के अंदर हो, किसी आर्गन में हो, किसी और पार्ट में हो तो उसे हम अल्सर कहते हैं। तो एक्चुअल में यही जो अमेबा है, ये जो हमारा इंटेस्टाइनल ट्रैक है, लोअर यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन वाला एरिया हम कंसिडर कर सकते हैं, तो ये वहाँ पर ज़ख़म क्रिएट कर देता है और अंदर बॉडी के अंदर वाले ज़ख्मों को हम अल्सर कहते हैं। तो ये पहले तो ये अमेबिक डाइसेंट्री काज करता है, उसके बाद ये क्या करता है, अल्सरेशन काज कर देता है। तो स्टूडेंट्स ये बहुत ही ख़तरनाक तरीन हम कह सकते हैं कि ये बीमारियाँ फैलाता है। आज के इस लेक्चर में स्टूडेंट्स हमने सुपर क्लास राइजोपोडा में अमेबा पढ़ा, उसकी हमने क्लासिफिकेशन को भी पढ़ा।